याकू खान कौन था, इसके मुआविनीन कौन थे, हम पूछेंगे इब्न अलकमी कौन था, हम पूछेंगे मीर सादिक और मीर जाफर कौन था। मौसूफ की हैसियत तो यह है कि उनके अपने मजहब के लोग उनके बारे में कह चुके हैं कि ये गैर मुल्की इमा पर काम करने वाले हैं। हम उसके जवाबात देने के लिए बिल्कुल तैयार हैं, लेकिन सवाल करने वाले की हैसियत पहले मुतय्यन करनी होगी। कोई ताल्लुक नहीं है, वो मजहब को सिर्फ अपने इलेक्शन के दिनों में सियासत और वोट के लिए इस्तेमाल करते हैं। सियासतदानों को कौमी असम्बली की पिछली नशिस्तों में बिठा के अगली नशिस्तों पे आप अपने उलमा को लेके आए और हम अपने उलमा के साथ आते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली की सीट पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बैठ जाए और 4 दूसरी सीटों पे मेरे मुअज़्ज़ज़ सुप्रीम कोर्ट के जजेस साहबान बैठ जाएं। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के सामने स्पीकर की कुर्सी पे उनके टेबल के ऊपर सिर्फ कुरान हो, और कुरान भी वही जो आपकी मसाजिद में पड़ा हुआ है, कुरान भी वही जो सऊदी अरब से छपा हुआ है, तर्जमा आप ही के उलमा का होगा। कुरान सामने रख लिया जाएगा और उसके बाद एक लंबी डिबेट का आगाज करते हैं और हम सवालात रखते हैं। बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। नाज़रीन मोहतरम, आपने एक वीडियो क्लिप सुना जिसमें एक मौसूफ नामूसे सहाबा व अहले बैत बिल के हवाला से यावागोई करते हुए ये कह रहे हैं कि हम इस बिल के पास होने से पहले और कानून बनने से पहले कुछ सवालात करते हैं। तो इस हवाले से चंद एक मारूजात पेश खिदमत हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि जो मौसूफ ये वीडियो क्लिप बना रहे हैं उनसे सवाल है कि वो कहां बैठ के वीडियो क्लिप बना रहे हैं, उनकी हैसियत क्या है। वो हैं जो पाकिस्तान से फरार हुए हैं, पाकिस्तान के अंदर फिरका वाराना आग लगाकर। उनकी हैसियत तो ये है कि पाकिस्तान के इस्लामाबाद के थानों में उनके फोटो लगे हुए हैं। पाकिस्तान की अदालतों ने उनको मफरूर और इश्तिहारी करार दिया है। तो मौसूफ पार्लियामेंट की बात बाद में करें, पहले आकर पाकिस्तान के अदालतों का सामना करें और अपने आप को वहां से बरी करवाएं, जमानत करवाएं। और रही दूसरी बात कि मौसूफ कौमी असम्बली की बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले तो मौसूफ अपनी हैसियत बताएं। मौसूफ की हैसियत तो यह है कि उनके अपने मजहब के लोग उनके बारे में कह चुके हैं कि ये गैर मुल्की इमा पर काम करने वाले हैं, ये मौसूफ किसी गैर मुल्क के एजेंट हैं, ये मौसूफ फिरका परस्त और मुल्क के अंदर मजहबी मुनाफरत को हवा देने वाले हैं। उनके मजहब के अपने लोग जब ऐसे कह रहे हैं तो अपने मजहब के अंदर उनकी हैसियत नहीं है, तो फिर क्यों कर वो एक मजहब के नुमाइंदे बनकर सामने आने की कोशिश करते हैं। बाकी कौमी असम्बली के अंदर आकर डिबेट करना, तो हम तो बेहमदी ताला 38 साल से यही कुछ कह रहे हैं। और अहले तशय्यो मजहब के वो लोग जो अपने मजहब के अंदर जिनकी कोई हैसियत है, उनमें से अगर कोई इस चैलेंज को कबूल करना चाहता है, 38 साल से नहीं कबूल किया, आज कोई आना चाहता है, तो वह वेलकम। हम असम्बली के अंदर, अदालत के अंदर, जिस फोरम पे कहो बेहमदी ताला हम बैठने के लिए भी तैयार हैं, हम डिबेट के लिए भी तैयार हैं, क्योंकि हमने तो हमेशा डिबेट की ही बात की है। रही बात मौसूफ की कि हम कुछ सवालात करेंगे, तो चश्मे मारोशन दिले माशाद, जो सवालात अगर किसी काफिर को सहाबा किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहि अजमईन के मुतालिक, कुरान करीम की हकानियत के मुतालिक, इस्लाम पर कोई एतराज हो, हम उसके जवाबात देने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। लेकिन सवाल करने वाले की हैसियत पहले मुतय्यन करनी होगी कि सवाल करने वाला है कौन। उस सवाल करने वाले की हैसियत मुतय्यन करने के लिए सबसे पहले हम उस सवाल करने वाले से सवाल करेंगे। अगर उन सवालात के जवाबात देने के बाद कौमी असम्बली के मेंबरान ने या सेनेट ने या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, जो भी फोरम हुआ, उस फोरम के अराकीन ने यह फैसला कर दिया कि अब इसको ये सवालात करने का हक है, तो बिल्कुल उसको जवाबात मिलेंगे। लेकिन अगर ये कह दिया कि इसको ये सवालात करने का हक नहीं है, तो फिर वो सवालात करने की इजाजत नहीं होगी। कौन से सवालात हम पूछेंगे, किस तरह हैसियत वाज़े करेंगे? हम ये पूछेंगे कि वो कौन सा मजहब है जिसके अंदर अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से बढ़कर रुतबा इमाम का होता है। वो कौन सा मजहब है जिसमें इमाम अंबिया की तरह मासूम होते हैं। वो कौन सा मजहब है जिसमें इमाम अंबिया की तरह मनसूस मिनल्लाह होता है। वो कौन सा मजहब है जिसके अंदर इमाम
انبیاء کی طرح مفترض الطاعت ہوتے ہیں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کے اندر امام جس کے عقیدے کے مطابق امام معجزے دکھاتے ہیں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا یہ عقیدہ ہے کہ اماموں پر وحی نازل ہوتی ہے؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا یہ عقیدہ ہے کہ امام حلال کو حرام اور حرام کو حلال کرنے کا اختیار رکھتے ہیں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا عقیدہ ہے کہ شب قدر میں امام پر کتاب نازل ہوتی ہے؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا عقیدہ ہے کہ اماموں کے پاس فرشتے آتے ہیں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا عقیدہ ہے کہ شب جمعہ کو ہر شب جمعہ کو اماموں کو معراج کرائی جاتی ہے؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا نظریہ اور عقیدہ یہ ہے کہ امام و انبیاء کی تخلیق ائمہ کی خاطر ہوئی؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا عقیدہ اور نظریہ یہ ہے کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اماموں کے مرتبے پر حسد ہوا، اس وجہ سے ان کو سزا ملی اور جنت سے نکال دیا گیا؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا یہ عقیدہ اور نظریہ ہے کہ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ولایت علی کا انکار کیا، جس کی وجہ سے انہیں بیماری میں مبتلا ہوئے؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا یہ عقیدہ ہے کہ اگر موسیٰ علیہ السلام زندہ ہوں آج بھی تو وہ اماموں کی امامت کا اقرار کریں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا یہ عقیدہ ہے کہ یونس علیہ السلام نے ولایت علی میں شک کیا، جس کی وجہ سے انہیں مچھلی کے پیٹ میں جانا پڑا؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا عقیدہ یہ ہے کہ زندگی اور موت کے مالک امام ہیں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا عقیدہ یہ ہے کہ روز جزا کے مالک امام ہے؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا عقیدہ یہ ہے کہ آسمان و زمین کے تخلیق کرنے والے خالق اور مالک امام ہیں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا عقیدہ یہ ہے کہ رزق دینے والے امام ہیں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا عقیدہ اور نظریہ یہ ہے کہ جنت اور جہنم بنانے والے امام ہیں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا عقیدہ اور نظریہ یہ ہے کہ جب 12واں امام غار سے نکل کر آئے گا تو سر سے پاؤں تک ننگا ہوگا اور اس کے ہاتھ پر سب سے پہلے بیعت کرنے والی ہستی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ جناب محمد رسول اللہ ہوں گے؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا نظریہ اور عقیدہ یہ ہے کہ حضرت علی رب سے 2 سال چھوٹے ہیں؟ یہ سارے سوالات کرنے کے بعد پھر ہم پوچھیں گے اس مذہب سے، اس لوگوں سے کہ وہ کون سا مذہب ہے کہ جس کے اندر قرآن کریم میں تحریف کی گئی؟ وہ کون سا مذہب ہے جن کا عقیدہ اور نظریہ یہ ہے کہ قرآن کریم کے اندر ہر قسم کی تحریف کی گئی؟ وہ کون سا مذہب ہے جن کا کہنا یہ ہے، جن کا نظریہ یہ ہے کہ اصل قرآن غار والے امام کے پاس موجود ہے جس کی 17,000 آیات ہیں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کے اندر قرآن کریم کی تحریف پر 2,000 سے زائد متواتر روایات موجود ہیں؟ وہ کون سا مذہب ہے جس کا کہنا یہ ہے کہ اصل قرآن قیامت کے نزدیک آئے گا؟ وہ کون سا مذہب ہے جو قرآن کریم کی تحریف کے ساتھ ساتھ یہ عقیدہ اور نظریہ اپنائے ہوئے ہے کہ ہم وقتی طور پر یہ قرآن پڑھ رہے ہیں لیکن اصل قرآن غار میں ہے؟ وہ کون سا مذہب ہے جن کا کہنا یہ ہے کہ قرآن کریم کو شراب خور خلفاء کی خاطر تبدیل کر دیا گیا؟ یہ سوالات ہم کریں گے۔ یہ سوالات پوچھنے کے بعد اگر قومی اسمبلی کے ممبران نے یہ فیصلہ کر دیا کہ جناب ان کو سوال کی اجازت ہے کہ یہ اسلام پہ بات کریں، یہ مسلمان ہیں، اسلام کے حوالے سے یہ بات کر سکتے ہیں، کسی مقدس ہستی پہ جو ہے یہ انگلی اٹھا سکتے ہیں، پھر اگر سوالات کی اجازت ہوئی تو پھر سوالات کرنے کا موقع دیا جائے گا، اور اگر پھر بھی بات نہ بنی تو پھر ہم پوچھیں گے ذرا تاریخی حوالے سے ابن سبا کون تھا؟ ہم پوچھیں گے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بغاوت کی تحریک چلانے والے کون تھے؟ ہم پوچھیں گے وہ کون لوگ تھے جنہیں سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زندہ جلوا دیا تھا؟ پھر ہم سوال کریں گے کہ جناب وہ کون لوگ تھے جنہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا؟ ہم سوال کریں گے وہ کون لوگ تھے جنہوں نے حضرت حسن کے نیچے سے مسلح کھینچا تھا؟ ہم سوال کریں گے وہ کون لوگ تھے جنہوں نے حضرت حسین کو کوفہ بلایا اور غداری کرا کر کے شہید کروا دیا؟ پھر ہم سوال کریں گے کہ جناب تاریخ کے اعتبار سے بتائیے ہمیں ہلاکو خان کون تھا، اس کے معاونین کون تھے؟ ہم پوچھیں گے ابن القمی کون تھا، ہم پوچھیں گے میر صادق اور میر جعفر کون تھا؟ یہ سارے سوالات کرنے کے بعد اگر جناب آپ کو اس مذہب کو، ان لوگوں کو اور اس حوالے سے قومی اسمبلی کے ممبران نے فیصلہ کر دیا کہ جناب ان کو سوال کرنے کا حق ہے،
इनको सवाल करने का मौका है तो फिर सवाल कर लेना, हम सवालात के जवाबात देंगे। लेकिन अगर ये इन सारे सवालात के जवाबात के बाद सवालात का मौका न मिला तो फिर तुम्हें कोई इख्तियार उस सवाल का नहीं होगा। इसी वजह से तो कौमी असम्बली के 38 साल चैलेंज के बावजूद आज तक तुम न सुप्रीम कोर्ट आए हो, न कौमी असम्बली आए हो, न अदालत आए हो। तो मैं इस वीडियो के तवस्सुत से तमाम अहले तशय्यो मजहब के संजीदा उलमा से कहता हूं, संजीदा तो खैर कोई नहीं, लेकिन उनके वो उलमा जो उस मजहब में मुसल्लम शख्सियत रखते हैं, उनसे कहता हूं आइए इस झगड़े को खत्म करते हैं। सुप्रीम कोर्ट में आइए, कौमी असम्बली में आइए, किसी और फोरम पे आइए, हम आपसे सवाल करते हैं, आप हमसे सवाल करें, फिर देखते हैं। अगर आप कहते हैं कि ये सारे अकायद हमारे नहीं हैं, हमारा इनसे कोई ताल्लुक नहीं, तो फिर उसूल काफी, फिर जनाब अल जामिउल काफी, फिर जनाब मल्ला यहजुरुल फकी, फिर अल इस्तिबसार, फिर अनवार नुमानिया, फिर बिहारुल अनवार, फिर तहजीबुल अहकाम, फिर जनाब हयातुल कुलूब, फिर ऐनुल हयात, फिर हक्कुल यकीन, फिर जनाब सारे जितने भी तुम्हारे बुनियादी माखज हैं, वो हदीस के हों, वो फिक़ह के हों, वो तारीख के हों, उन सारों को झुठलाना पड़ेगा, उन सारों को जलाना पड़ेगा, उन सब के बारे में वही कुछ कहना पड़ेगा। अगर सबको तस्लीम करते हो तो फिर इन अकायद का सामना करना पड़ेगा और इन अकायद को आवाम के सामने लाना पड़ेगा, या फिर इस कानून को तस्लीम करना पड़ेगा।